बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में बहुत कुछ चल रहा है, बल्कि अगर ये कहा जाए कि इस वक्त पाकिस्तान की सियासत एक ऐसे दोराहे पर है जिसमें एक जानिब तो आपको लग रहा होगा कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल प्रोसेस बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल डायनामिक्स बदल रहे हैं, नई पार्टियां बन रही हैं, नए ग्रुप्स बन रहे हैं, अखाड़ पिछाड़ हो रही है, शफलिंग करके बंदे जो हैं इधर उधर लगाए जा रहे हैं, फील्डिंग सेट की जा रही है। लेकिन दर हकीकत पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम तबाह किया जा रहा है। एक जानिब तो इमरान खान से पहले जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी की आवाज़ लगा दी गई है और इस मरतबा जो नया प्रोपोगेंडा लॉन्च हुआ है, प्रोपोगेंडा है या हकीकत है, लेकिन इसमें इमरान खान और जनरल फैज़ हमीद पर बहुत संगीन इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। वो इल्ज़ाम हैं अपने सियासी मुखालिफिन को रास्ते से हटाने के, ना सिर्फ अपने सियासी मुखालिफिन बल्कि अपने ही लोगों को रास्ते से हटा के इनकलाब की बुनियाद डालने के। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं मैं वो इस वीडियो में आपके सामने रखूँगा। जबकि लाहौर कोर कमांडर जो जब 9 मई को कोर कमांडर हाउस लाहौर पर हमला हुआ तो उस वक़्त कोर कमांडर अपने घर में मौजूद थे। सलमान फयाज़ गनी साहब, उनके और दीगर आला अफसरान के ख़िलाफ़ इंक्वायरी की ख़बरें आ चुकी हैं। सलमान फयाज़ गनी के ख़िलाफ़ इंक्वायरी मुकम्मल कर ली गई है, जबकि बाकी कुछ लोगों के ख़िलाफ़ भी इंक्वायरीज़ बिल्कुल अपने मंतकी अंजाम के करीब हैं। इन दोनों ख़बरों को मैं इस वीडियो में एक एक करके डिस्कस करूँगा। नाज़रीन कराम, जनरल फैज़ हमीद तकरीबन हर महीने 1.5 महीने बाद ख़बरों की जीनत बनते हैं। जनरल फैज़ की गिरफ़्तारी, उनके हाउस अरेस्ट या घर में नज़रबंदी की ख़बरें इससे पहले भी आती रही हैं और यह कोई नई बात नहीं रही। जनरल फैज़ पर बड़ी लंबी चौड़ी चार्जशीट सामने आती रही। एक मखसूस सहाफ़ियों का टोला है जो टेक्निकली तो PDM से लॉयल है, एक हिस्सा नून लीग के साथ लॉयल है तो एक हिस्सा पीपल्स पार्टी के साथ, लेकिन अब वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी अपनी लॉयल्टी दिखाते रहते हैं, साबित करते रहते हैं। लेकिन अल्टीमेटली मेरी राय ये है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ इन सहाफ़ियों का टोला, ये जो सहाफ़ियों का टोला है, लॉयल नहीं है। वो अपने अपने पॉलिटिकल मास्टर्स के साथ लॉयल हैं और फ़िलहाल उनके पॉलिटिकल मास्टर्स को ये सूट करता है ये बयानिया, और वो कभी एंटी इस्टेब्लिशमेंट भी बन जाते हैं, क्योंकि ये बात हिस्टोरिकली प्रूव्ड है कि शरीफ फैमिली को जब ज़रूरत होती है तो वो जो है वो पाँव पकड़ते हैं और जब ज़रूरत पूरी हो जाती है तो फिर गला पकड़ लेते हैं। और आप देखेंगे कि आइंदा आने वाले दिनों में पहले की तरह ये इस्टेब्लिशमेंट का गला भी पकड़ेंगे। तो इन सहाफ़ियों के ज़रिए इससे पहले भी बड़ी लंबी चौड़ी चार्जशीट करप्शन की, इस्लामाबाद की सोसाइटी हो जाए या KP के अंदर दहशतगर्दी के ज़रिए लोगों को अगवा करके उनसे पैसे या तावान लेना, कराची के बिजनेसमैनों को उठा के अपना कट, अपना शेयर वसूल करना, इस तरह का एक पूरा जाल जनरल फैज़ हमीद के नाम से सामने आया कि उनका एक पूरा नेटवर्क था करप्शन का। अब यहाँ एक और सहाफ़ी हैं, उन्होंने इमरान शफकत, उन्होंने ये दावा किया कि जनरल फैज़ और इमरान खान के गठ जोड़ के सबूत हसास इदारों को और कानून नाफिज करने वाले इदारों को मिल चुके हैं। जनरल फैज़ जाते हुए बहुत से अपने सबूत ख़त्म करके चले गए थे, लेकिन जनरल फैज़ कुछ निशानात छोड़ गए। अब ये एक क्लेम है कि इमरान खान और जनरल फैज़ ने कुछ काम किए जिनमें लोगों की जानें भी गईं और बहुत से सियासी मुखालिफिन, जिनमें एक बहुत बड़ी शख्सियत कत्ल हुई, मजहबी, और एक सीनियर जज को भी पुरस्रार तरीके से रास्ते से हटाया गया। वो मजहबी शख्सियत TLP के खादिम हुसैन रिजवी हैं, जबकि वो जज पेशावर हाई कोर्ट के वकार सेठ हैं। तो इनके मुताबिक ये सारा कुछ जनरल फैज़ हमीद का प्लान था और इसमें इमरान खान जो उस वक़्त वज़ीर आज़म थे, उन्हें इसका आशीर्वाद हासिल था। फिर ये कहते हैं कि 2 लोगों को तो ये मारने में कामयाब नहीं हो सके और कोशिशें इनकी नाकाम हुई। उनमें एक हामिद मीर और दूसरी मरियम नवाज़ थी। वो कहते हैं कि इस तरह की कुछ रिपोर्ट्स सामने आई हैं
اور مزید سامنے آنے والی ہیں۔ اس طرح کی رپورٹس ماضی میں اداروں کے اندر ہی رہ جاتی تھیں اور کورٹ آف لا میں نہیں آتی تھیں، لیکن اب اس پر کارروائی ہوگی تاکہ انہیں کورٹ آف لا سے سند ملے۔ اب اگلا الزام بڑا سنگین ہے، اگرچہ شہید ارشد شریف کی والدہ کی طرف سے ایک درخواست دی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، جس میں کہا گیا ہے کہ یہ 5 لوگ شامل تفتیش کیے جائیں، جس پر یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھا یہ کہتے تھے کہ یہ سارے انوالو ہیں، البتہ اس کے اندر ارشد شریف کی والدہ نے جو لکھا ہے کہ ان لوگوں کے پاس کریڈیبل انفارمیشنز ہیں، انہیں آفیشلی تحقیقات کا حصہ بنایا جائے جو جے آئی ٹی کام کر رہی ہے، تاکہ یہ آئیں اپنا موقف رکھیں اور ان کے موقف اور ثبوتوں کی بنیاد پر اصل قصورواروں تک پہنچا جا سکے۔ یہ بڑی مناسب بات ہے اور اس میں کوئی مذائقہ نہیں۔ دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے اور عمران شفقت نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ارشد شریف کے قتل میں بھی یہ گٹھ جوڑ شامل تھا اور انہیں بڑے طریقے سے بھجوایا گیا۔ یہ سب اس میں ملوث تھے، ماسٹر مائنڈ جنرل فیض حمید تھے، اور الٹیمیٹلی گول تھا کہ ایک پاپولر شخص کی لاش چاہیے تھی پاکستان کے اندر چیزوں کو انقلاب کی طرف لے جانے کے لیے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں اب جنرل فیض حمید کے خلاف ایک انتہائی اہم پیش رفت ہو سکتی ہے، اور اس سازش کے اندر الزام لگانے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ملوث تھے، تو اس لیے جنرل فیض حمید، سلمان اقبال جو اے آر وائی والے ہیں، اور عمران خان پر اس کا جو مقدمہ ہے وہ درج کیا جائے گا۔ دوسرا الزام ناظرین کرام تحریک انصاف کی سہولت کاری کا ہے کہ اداروں کے اندر سے تحریک انصاف کی سہولت کاری ہو رہی ہے۔ اس حوالے سے بہت سے دعوے وہی صحافی کر رہے ہیں، ظاہر ہے وہ لائل تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں، لیکن وہ آج کل اداروں کے ساتھ بڑے لائل ہیں اور ان کے ترجمان بنے ہوئے ہیں۔ تو وہ بتاتے ہیں کہ فارمیشن کمانڈرز کانفرنس ہو رہی ہے، اس میں یہ ہو رہا ہے، اس کا نتیجہ یہ نکلے گا، تو ان کو پہلے سے پتہ ہوتا ہے۔ تو اب وہ یہ بتا رہے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات میں اگرچہ 100 سے زائد افسران شامل ہیں، اس میں 3 سٹار اور 2 سٹار افسران بھی شامل ہیں، ان پر عمران خان کی سہولت کاری کا الزام ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ بہت جلد ان کے نام بھی منظر عام پر لائے جائیں گے تاکہ پتہ چلے کہ ہم نے اپنے بندے بھی نہیں چھوڑنے، تو امید نہ رکھیں کہ کسی عام شخص کو چھوڑا جائے گا۔ اس لیے ختیجہ شاہ اور آئی جی کے بیٹے کے ساتھ بھی آہنی ہاتھوں سے نپٹا جا رہا ہے، تاکہ ایک اکراس دی بورڈ یہ میسج جائے کہ ایک ہی چھڑی سے سب کو ہانکا جا رہا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ جو تحریک انصاف سے علیحدگی کا اعلان کرے، جو تحریک انصاف کے خلاف پریس کانفرنس کرے، وہ تمام گناہوں سے پاک صاف اور دھل جاتا ہے اور وہ آزاد ہو جاتا ہے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ مین ایونٹ لاہور کور کمانڈر ہاؤس جلانے کا واقعہ تھا۔ کمانڈر لاہور سلمان غنی کو اس سے پہلے جی ایچ کیو بلا لیا گیا تھا۔ بہت سے صحافیوں کا کہنا ہے کہ ان کے والد بھی ریٹائرڈ بریگیڈیئر ہیں، ان کی ہمشیرہ بھی بریگیڈیئر ہیں، ان کی ہمشیرہ کے خامد لیفٹیننٹ جنرل ہیں، لیکن ایک سرونگ لیفٹیننٹ جنرل کا اپنی فیملی سے بھی رابطہ نہیں۔ اب یہ بڑی عجیب بات تھی۔ اب یہ کہہ رہے ہیں مزاحمت کیوں نہیں ہوئی، مزاحمت کیوں نہیں کی گئی، یعنی کہ سہولت کاری کا الزام ہے اور یہ ملوث تھے۔ اب یہ دعویٰ آ رہا ہے کہ کور کمانڈر لاہور کے خلاف ایک انکوائری انیشیٹ کی گئی تھی جو مکمل ہو چکی ہے، اور ان کے نیچے 4-5 بڑے افسر تھے، ان کے خلاف بھی انکوائری چل رہی ہے۔ سلمان فیاض غنی کو اس انکوائری کے اندر اپنی سٹیٹمنٹ دینے کا موقع دیا گیا۔ اب باقیوں کی جیسے ہی انکوائریز مکمل ہوں گی تو ان انکوائریز کا فیصلہ سنایا جائے گا، جس کے بعد بات کورٹ مارشل تک جا سکتی ہے، اور کورٹ مارشل کے اندر پھر دوبارہ انہیں اپنے دفاع کا موقع دیا جائے گا۔ تو یہ سارا کچھ بیک ڈراپ میں چل رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں مزید اس حوالے سے اپڈیٹس آپ آتی ہوئی دیکھیں گے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بہت سے دیگر نام بھی سامنے لائے جائیں کہ یہ لوگ 9 مئی کے واقعات میں ملوث تھے۔ پھر ان سب قصورواروں کو اکارڈنگ ان کے گناہ کی سزا دی جائے گی۔ تو یہ ساری کی ساری باتیں اس وقت مارکیٹ کے اندر گردش کر رہی ہیں، تو بہت سے صحافی اس حوالے سے اپنے دعوے کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ تھی جو میں نے آپ کے سامنے اس ویڈیو میں رکھی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔